बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में जो बात सबसे ज़्यादा अहम है वो ये है कि टाइम मैगज़ीन के सरवर्क पर वज़ीर आज़म इमरान खान की तस्वीर आने के बाद जो उन्होंने 2 रोज़ पहले डिजिटल पाकिस्तान के विजन के तहत और जो डिजिटल मीडिया पर काम करने वाले लोग हैं उनसे जो खिताब किया था वो खिताब आज सामने आ रहा है। क्यों सामने आ रहा है? क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान की तस्वीर आ गई है टाइम मैगज़ीन के सरवर्क पर। वज़ीर आज़म इमरान खान, बिल गेट्स, एंगेला मर्केल, जेफ बेजोस, इन लोगों के साथ वज़ीर आज़म इमरान खान की तस्वीर आ गई है। और हमारे बाज़ पाकिस्तानी सहाफ़ियों की, हमारे सियासतदानों की जो तस्वीर है वो इस तस्वीर के आने के बाद देखने वाली हो गई है। आप इनको जलते भुनते सीख पा होते हुए, चराग पा होते हुए देख सकते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये जो तस्वीर में जगह हासिल की है, वहाँ इस आर्टिकल में क्या लिखा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये आर्टिकल कहता है, राइटअप के एक जो लिखने वाला है वो बताता है उसकी 11 साला बेटी उससे सवाल करती है आने वाली दुनिया के हवाले से। ये आर्टिकल बता रहा है ग्रेटा थनबर्ग के बारे में, वो बच्ची जिसने पूरी दुनिया में एक तहलका मचा दिया। ये आर्टिकल बता रहा है उस 8 साला बच्ची के बारे में कि जिसने रिसाइकल्ड मटेरियल से ऐसा सोलर पावर्ड वाटर हीटर बना लिया कि उसकी जो कम्युनिटी थी, लोकेलिटी थी, वहां पर लोगों के गर्म पानी के मसाइल हल हो गए। यह आर्टिकल बता रहा है 34 साला वजीर आजम के बारे में, फिनलैंड की लीडरशिप के बारे में। यह आर्टिकल बता रहा है कि जब वो 34 साला वजीर आजम हमारे सामने उनका आना हो तो उसके चंद ही दिनों के बाद उनसे कम उम्र वजीर आजम का सामने आना हुआ। यह आर्टिकल बता रहा है कि दुनिया की आबादी में 7 अरब में से 30%, 30 साल से कम उम्र के जो अफराद उनकी तादाद 50% से ज्यादा है। और जब ये अफराद दुनिया को लीड करेंगे, 30 साल से कम उम्र अफराद, तो दुनिया कैसी होगी? ये आर्टिकल ये बता रहा है। ये आर्टिकल जो चीजें बता रहा है ये मुझ 41 साल के शख्स की समझ में तो आ रही हैं, हमारे 50 साल, 55 साल, 60 साल वाले सहाफ़ियों की समझ में, हमारे बूढ़े सियासतदानों की और जवान सियासतदानों की समझ में इसलिए नहीं आ रही कि वजीर आजम इमरान खान को वहां जगह इसलिए मिली है कि वजीर आजम इमरान खान पाकिस्तान की जो वर्क फोर्स है और जो पाकिस्तान की स्ट्रेंथ है, पाकिस्तान के नौजवान उन पे सबसे ज़्यादा फोकस करते हैं। स्टार्टअप्स पे काम हो रहा है, डिजिटल पाकिस्तान पे काम हो रहा है, तानिया एड्रेस जैसे लोगों को सामने लाया जा रहा है, नौजवानों को मौके दिए जा रहे हैं, हुनरमंद नौजवान प्रोग्राम पे काम हो रहा है। हुकूमत की डिलीवरी के मसाइल है और बहुत शदीद हैं। आटे का बहरान ख़त्म नहीं हुआ, चीनी का बहरान पैदा हो रहा है। आज चीनी 3,750 रुपये किलो अगर दुकानदार को मिल रही है तो कल वही दुकानदार बता रहा है कि उसे थोक में बेचने वाला बता कर गया कि कल 4,000 में दूंगा। तो ये बहरान तो है और हुकूमत की नाअहली है या हुकूमत में मौजूद माफियाज हैं जो इस वक्त आम आदमी की गर्दन को उन्होंने यहां से पकड़ा हुआ। लेकिन इनसे लड़ते हुए ही आगे बढ़ना है और वजीर आजम इमरान खान को जो उनकी अपनी हुकूमत में माफियाज हैं उनसे लड़ते हुए आगे बढ़ना होगा। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट यह है कि वे फॉरवर्ड है इस जो यूथ का, इस वर्क फोर्स का काम आना, और इस पर काम हो रहा है। आज वजीर आजम इमरान खान डेवोस में एक की नोट एड्रेस करने जा रहे हैं। इससे पहले हमने वहां पर क्या देखा है कि पाकिस्तान के बिलावल भुट्टो जरदारी ने वहां पर जो सेशन है उनको अटेंड किया, उनको एड्रेस किया है, वहां पर क्वेश्चन आंसर सेशन में शिरकत की है। ही इज़ अ वंडरफुल लीडर। बिलावल भुट्टो जरदारी की पॉलिटिक्स में कुछ चीज़ें क्लिक कर जाएं, कुछ चीज़ें चेंज हो जाएं तो बिलावल भुट्टो जरदारी हैज़ अ ब्राइट फ्यूचर। वजीर आजम इमरान खान जो हैं वहां पर ये जो खिताब करने जा रहे हैं या जो इसके टाइम के कवर पे आए हैं तो उसकी रीज़न ये है कि वजीर आजम इमरान खान के विजन में भी सबसे ज़्यादा जगह जो है वो नौजवानों के लिए है। और यही वो चीज़ है जो पाकिस्तान को लेकर आगे बढ़ेगी। इससे पहले तो हमने देखा है कि हमारे वजीर आजम जब डेवोस पहुंचते हैं तो पर्ची छुपा के रखी होती है, फिर पर्ची को झांकते हैं, देखते हैं, फिर पूरी दुनिया देख रही है, कैमरे देख रहे हैं, वो सामने जो लोग बैठे हैं वो देख रहे हैं और वो उस पर्ची को झांक रहे होते हैं। अब देयर इज़ अ डिफरेंट सिचुएशन। अब जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो जब अक़वाम मुत्तहिदा में ख़िताब करते हैं तो दुनिया मानती है कि ऐसा ख़िताब जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा में इससे पहले नहीं हुआ। तो ये एक ज़बरदस्त चीज़ है। वज़ीर आज़म इमरान खान यहाँ अगर आज इस एड्रेस में दुनिया को ये बताने जा रहे हैं तो पाकिस्तान में इस विजन पे काम हो रहा है। पाकिस्तान में उनकी जो हुकूमत की खामियां हैं वो मुझे, आपको बहैसियत सहाफ़ी, बहैसियत पाकिस्तानी उन्हें बतानी है। ये हमारी जिम्मेदारी है, ये अपोजिशन की जिम्मेदारी है, ये सहाफ़त की जिम्मेदारी है, ये सोसाइटी में हम सबको अपना अपना रोल प्ले करते हुए ये जिम्मेदारी निभानी है। मगर
اس وقت جو پاکستان کے صحافی ہیں وہ 2 روز پہلے کا خطاب وزیر اعظم کا وہ نکال کے کیوں لائیں؟ کیونکہ اس میں وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو بشرا بی بی پر اٹیک ہو رہا ہے، یہ اٹیک جو ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، یہ بتایا جا رہا ہے۔ تو انہیں یہ بڑی بری لگ رہی ہے یہ بات، میں نے جلتے بھنتے دیکھا ان لوگوں کو، اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جی بشرا بی بی پر اٹیک جو ہے وہ ناجائز ہے، مریم نواز پر اٹیک جائز ہے، رانا ثناء اللہ گٹر سے نکلا ہوا آدمی، رانا ثناء اللہ صاحب نے بلاول بھٹو زرداری کے، شیخ رشید احمد کے طبی ملاحظے کی باتیں کی، رانا ثناء اللہ صاحب نے صحافیوں کے بارے میں کیا کیا باتیں نہیں کی، سلمان تاثیر مرحوم جو ہیں ان کے بارے میں اور ان کے ساتھ جو ہوا اس میں رانا ثناء اللہ صاحب کا جو کردار، تو آپ کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب کیا کہتے ہیں، کیا کرتے رہے ہیں۔ تو اگر آپ تنقید کر رہے ہیں اور عمران خان کے بکس میں طلعت حسین صاحب اور دیگر لوگ اگر آپ یہ بات کر رہے ہیں تو کیجئے، لیکن جس پر تنقید ہو رہی ہے اس کا ماضی، اس کی باتیں، اس کے ایکشنز کو دیکھ لیجئے، پھر بات کر لیجئے۔ باقی جو آج اس حکومت کا کردار ہے اس پر جہاں جائز تنقید ہے وہ کیجئے، اس میں اگر آپ کو یہ معلوم ہے کہ کچھ لوگوں نے اربوں بنا لیے ہیں جیسا کہ آپ لوگ کہہ رہے ہیں، اسے ثبوتوں کے ساتھ سامنے لے کر آئیے، اور یہ جو پی آئی اے کے ایشوز ہوں، چینی مافیا کے، آٹا مافیا کے، مافیا کے ایشوز ہوں، ان کو ثبوتوں کے ساتھ سامنے لے کر آئیے، لیکن ایسے کہ آپ یہی شروع ہو جائیں ایک بار پھر کہ بشرا بی بی پر اٹیک نہیں ہو سکتا اور مریم پر اٹیک ہو سکتا ہے، وزیر اعظم یہ باتیں کر رہے ہیں، تو یہ باتیں جائز نہیں ہیں۔ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ خود مریم نواز صاحبہ وہ کیا کہتی رہی ہیں، ہمارے یہاں بیٹیوں کو تحفے دیے جاتے ہیں، ہمارے یہاں بیٹیوں کو عزت دی جاتی ہے، شناختی دی جاتی ہے، قبول کیا جاتا ہے۔ تو اگر آپ کو یہ باتیں کرنی ہیں اور اس موقع پر کہ جب آپ پر الزامات ہیں، سنگین نوعیت کے الزامات ہیں، اور آپ کو یہ کارڈ کھیلنا ہے، تو یہ کارڈ کھیل لیجئے۔ عمران خان صاحب کا کمال یہ کہ انہوں نے اپنی اس بیٹی کو اگر آپ کے سامنے کبھی ایکسیپٹ نہیں کیا تو انہوں نے ڈینائی بھی کبھی نہیں کیا ہے۔ تو باقی یہ جو صحافی دوست ہمارے اور سینئرز یہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ کرتے رہیں گے۔ عمران خان صاحب پہ جہاں جہاں جتنی تنقید بنتی ہے وہ تنقید کرنی چاہیے، اس سے کسی کو کوئی انکار نہیں ہے، آپ کیجئے، لیکن اس میں آپ بشرا بی بی کو لائیں، اس میں آپ عمران خان صاحب نے جو ریزنز دیے مریم نواز صاحبہ پر تنقید کی، مریم نواز صاحبہ ایک پولیٹیکل رول نبھاتی ہیں، بشرا بی بی پالیٹکس میں کہیں نہیں ہیں، تو کیا پولیٹیکل رول نبھانے والوں پر تنقید ہو سکتی ہے، لیکن اس کی بھی سرٹن لمٹس ہوتی ہیں، ان لمٹس سے آگے نہیں جانا چاہیے۔ مریم نواز صاحبہ پہ ان کی کیلیبری فنڈ کے حوالے سے تنقید کیجیے، بات کیجیے، باقی چیزوں پہ بات کیجیے، ان پر کرپشن کے چارجز ہیں ان پر بات کیجیے۔ مریم نواز صاحبہ نے جو بیانات دیے ہیں ان بیانات میں جہاں جہاں وہ غلط ثابت ہوتی ہیں ان پہ بات کیجیے۔ شہریار آفریدی صاحب غلط ثابت ہو رانا ثناء اللہ صاحب کے کیس میں، بات کیجیے۔ مراد سعید صاحب جو الزامات لگائے ہیں ان میں سے اکثر ثابت نہیں کر سکیں، ان پر بات کیجیے۔ حکومت کے دعوے جو ہیں وہ دعوے ہی ہیں، ان پر بات کیجیے، حکومت کو اس پر موق کیجیے۔ کسی خاتون کو اس طرح سے بیچ میں لا کر ان کے کردار پر، ان کی ذات پر، پھر اس کے بعد یہ تنقید کرنا اور پھر اس میں یہ کہنا کہ جی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ باقی خواتین پہ تنقید ہو سکتی ہے، تو اس کی جسٹیفیکیشن جو دی جا رہی ہے اس کو دیکھ لیجیے۔ لیکن ہمیں اپنی صحافت کو بھی دیکھنا ہوگا، اپنے رول کو بھی دیکھنا ہوگا، اور یہ جو تنقید ہے کہ یہ خاتون وزیر اعظم کی بیوی ہیں، ان پر جائز، ان پر ناجائز، یہ اگر آپ کریں گے تو پھر سوشل میڈیا پر جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے اس کے لیے تیار رہیں، اس پر پھر یہ جو بچہ فورس ہے دونوں جماعتوں کی یہ جو کرتی ہے وہ کرے گی، اس کے لیے پھر آپ کو تیار بھی رہنا چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔